बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी एक ऐसा जख्म है जो 50 साल गुजर जाने के बावजूद आज तक हरा है और शायद आइंदा भी ये जख्म कभी नहीं भर सकेगा। पाकिस्तान की तख्लीक में बंगाल के लोगों का बहुत बड़ा किरदार था। मुस्लिम लीग वो जमात है जिसने पाकिस्तान बनाया और ये जमात 30 दिसंबर सन 1906 को ढाका यानी मौजूदा बांग्लादेश में कायम हुई थी। पाकिस्तान बनने से 7 साल कबल करारदाद पाकिस्तान 23 मार्च सन 1940 को पेश हुई थी। उस करारदाद को पेश करने वाले मौलवी ए फजले हक का ताल्लुक भी मशरकी पाकिस्तान यानी बांग्लादेश के साथ था। उसके बावजूद वो क्या वजूहात थीं जो पाकिस्तान बनने के सिर्फ 24 साल बाद बंगाल के लोगों को हमसे इतनी नफरत हो गई कि वो अलग हो गए। कैसे पाकिस्तान को तोड़ने का मंसूबा अंग्रेजों ने सन 1947 में ही बना लिया था। वो हमारी कौन कौन सी गलतियां थीं जिनकी वजह से खुफिया ताकतें अपने मंसूबे में कामयाब हुईं, और वो कौन सी 10 ऐसी बड़ी वजूहात और गलतियां थीं जिनकी वजह से पाकिस्तान टूट गया। ये सब कुछ हम आपको बताएंगे आज की वीडियो में। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। नंबर 10, माउंटबेटन की गलत तकसीम। लॉर्ड माउंटबेटन पाकिस्तान बनने का शदीद मुखालिफ था और वो नहीं चाहता था कि हिंदुस्तान तकसीम हो। उसने वाज़े अल्फाज में कई मरतबा पाकिस्तान बनने के आइडिये की मुखालिफत की थी। ये मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की फहमो फरासत और जहानत थी कि लॉर्ड माउंटबेटन पूरे हिंदुस्तान और सारे बरतानिया के आला दिमागों के बनाए हुए तमाम मंसूबे नाकाम हुए और कायदे आज़म का मंसूबा कामयाब हुआ और पाकिस्तान बन गया। लॉर्ड माउंटबेटन को जब अपना मंसूबा नाकाम होता दिखाई दिया तो उसने कायदे आज़म को नाकाम करने का मंसूबा भी बना लिया। उसने पाकिस्तान की जोग्राफियाई तकसीम ऐसे कटे फटे अंदाज में की कि बहुत से अहम इलाके जिनकी स्ट्रेटेजिक और मिलिट्री अहमियत थी वो भारत को दे दिए गए। एक मरतबा उसने कायदे आज़म से कहा कि बंगाल का कोई जमीनी राबता पाकिस्तान से है ही नहीं, तो आप कैसे उसे पाकिस्तान का हिस्सा बनाएंगे। दरअसल वो साजिश ये कर रहा था कि बंगाल के लोगों का ताउन कायदे आज़म से हटा सके, लेकिन कायद ने उसकी ये साजिश नाकाम बना दी ये कहकर कि अगर बंगाल को तकसीम ना किया जाए और उसे मुसलमानों की एक अलहदा आज़ाद रियासत बना दिया जाए तो ये उनके लिए खुशी की बात होगी। और ये बात सुनकर लॉर्ड माउंटबेटन को सांप सूंघ गया, क्योंकि कायदे आज़म ने जो कहा था उसके मुताबिक भारतीय बंगाल का तमाम इलाका उस वक्त के मशरकी पाकिस्तान के पास चला जाता। जाहिर सी बात है लॉर्ड माउंटबेटन ने ऐसा ना किया और बंगाल के तमाम तरक्की याफ्ता इलाके भारतीय बंगाल में शामिल कर दिए और गरीब इलाके मशरकी पाकिस्तान के हिस्से में आए, और बाद में इसी एहसास से महरूमी को एक्सप्लॉइट करके भारत ने मशरकी पाकिस्तान तुड़वा कर बांग्लादेश बनवा लिया। नंबर 9, अंग्रेजों की गुलामाना जहनियत रखने वाली ब्यूरोक्रेसी। कहने को तो पाकिस्तान सन 1947 में आज़ाद हुआ, मगर गोरों की जहनी गुलामी से यहाँ की ब्यूरोक्रेसी और अफसरशाही आज तक आज़ाद नहीं हो सकी। हालांकि हमें आज़ाद हुए 70 साल से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है। पाकिस्तान की आज़ादी के फौरन बाद ज़्यादातर अफसरशाही बरतानवी जहनियत की थी। बरतानिया ने हिंदुस्तान को जिस स्ट्रेटजी के जरिए 200 साल तक गुलाम रखा वो थी उनकी डिवाइड एंड रूल पॉलिसी, यानी तकसीम करो और हुकूमत करो। बरतानवियों ने हिंदुस्तान का हर मेजर एक्ट और हर बड़ा कानून इसी पॉलिसी के तहत बनाया और इसी पॉलिसी के तहत हमारी ब्यूरोक्रेसी की तरबियत भी की जाती थी। यही तरबियत आज तक चली आ रही है, क्योंकि सरकारी अफसरान और ब्यूरोक्रेट आज भी खुद को आसमानी मखलूक समझते हैं और दूसरों को कम दर्जे की मखलूक समझते हैं। पाकिस्तान बनने के बाद यहाँ की ब्यूरोक्रेसी बंगाल के लोगों को अपने जैसा पहले दर्जे का पाकिस्तानी ना समझ सकी। तकर्रियों और तबादलों में तफरीक होती थी
اور ایکویلٹی کا وہ مائنڈ سیٹ جو پورے مشرقی اور مغربی پاکستان کی بیوروکریسی میں ہونا چاہیے تھا وہ تھا ہی نہیں۔ یہ غلطی اور گوروں کی پالیسی جو ہمیں ورثے میں منتقل ہوئی تھی اس کی وجہ سے مشرقی اور مغربی پاکستان کے رشتوں میں درار پڑنا شروع ہو گئی، اور محض 24 سال کے اندر اندر اس درار نے خلیج بن کر اس ملک کو توڑ دیا۔ نمبر 8، برین واشنگ۔ مشرقی پاکستان کے تعلیمی اداروں میں ایک بڑی تعداد بھارت کے ہندو اساتذہ اور لیکچررز کی تھی۔ اسی طرح مشرقی پاکستان کے بنگالی طالب علموں کی ایک بہت بڑی تعداد بھارت کے تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کرتی تھی۔ بھارتی خفیہ ایجنسی را ایک بہت منظم طریقے سے ان تمام طالب علموں کی برین واشنگ ان کے ہندو استادوں سے کروا رہی تھی۔ مشرقی پاکستان کے ہزاروں طلباء و طالبات کو کم از کم 10 سال تک انڈیا خاموشی سے پاکستان کے خلاف برین واش کرتا رہا۔ نو ڈاؤٹ کہ ہمارے مغربی پاکستان اور بھارت کے مشرقی پاکستان کے درمیان تعلقات میں مسئلہ پیدا ہو رہا تھا، لیکن یہ اتنی بڑی بات نہیں تھی کہ ایک ملک کے 2 ٹکڑے کر دیے جاتے۔ 2 بھائیوں کے درمیان جھگڑا یا لڑائی ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ وہ ایک دوسرے کو مرنے مارنے کے منصوبے بنانے لگے، مگر بھارت نے یہی قتل کروانے والا رول پلے کیا۔ بھارت میں پڑھنے والے بنگلہ دیشی طلباء کو یہ بتایا جاتا ہے کہ دیکھو پاکستان تمہارا حق کھا رہا ہے، پاکستان تو تم لوگوں نے بنایا تھا، اب تم ہی محروم ہو، لہٰذا تمہارے ساتھ زبردست زیادتی ہو رہی ہے۔ اور اس مسلسل برین واشنگ کے نتیجے میں جب شیخ مجیب نے مشرقی پاکستان کو الگ کر کے بنگلہ دیش بنانے کی تحریک شروع کی تو اسے مشرقی پاکستان کے اسٹوڈنٹس کی طرف سے زبردست پذیرائی ملی۔ اپنی تحریک کی کامیابی دیکھ کر اسے یقین ہو گیا تھا کہ وہ الگ ملک بنا سکتا ہے، لہٰذا اس نے بھارت سے مزید مدد لے کر پاکستان کے خلاف جدوجہد تیز کر دی۔ نتیجہ اس کی مرضی کے مطابق نکلا اور ملک ٹوٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ مغربی پاکستان ہمارا آج کا پاکستان ہے، اور دوسرا حصہ جو مشرقی پاکستان کہلاتا تھا وہ آج بنگلہ دیش بن چکا ہے۔ نمبر 7، انٹیلیجنس فیلئر۔ شیخ مجیب الرحمان کے بھارتی رابطوں کو نظر انداز کرنا پاکستان کا ایک بہت بڑا انٹیلیجنس فیلئر تھا۔ خفیہ ایجنسیاں حکومت کو مسلسل انٹیلیجنس رپورٹ شیئر کرتی تھیں کہ مجیب الرحمان مشکوک انداز میں بھارتی سیاستدانوں کے ساتھ رابطے میں ہے۔ رابطوں کی صحیح نوعیت کا اندازہ لگانے میں اتنا وقت گزر چکا تھا کہ اس تحریک کو نیوٹرلائز کرنا کسی کے بس میں رہا ہی نہیں تھا۔ جب تک پاکستان میں اندازہ لگا کہ شیخ مجیب الرحمان واقعی ملک الگ کرنا چاہتا ہے، تب تک علیحدگی کی تحریک بہت زور پکڑ چکی تھی۔ شیخ مجیب نے اپنی یادداشتوں پر مشتمل کتاب میں اعتراف کیا کہ اس نے سن 1961 میں بھارتی آشیرواد سے بنگلہ دیش کی علیحدگی کے لیے خفیہ تنظیم قائم کی تھی، اور جب یہ خفیہ تنظیم بنی تو ہماری خفیہ ایجنسیوں نے اس کی روک تھام اور خاتمے کے لیے کوئی کام نہیں کیا، اور جب کام شروع کیا اس وقت دیر ہو چکی تھی، لہٰذا پاکستان ٹوٹ گیا۔ انٹیلیجنس فیلئر نہ ہوتا اور پاکستانی ریاست بر وقت اقدامات کر لیتی تو پاکستان کو ٹوٹنے سے بچایا جا سکتا تھا۔ نمبر 6، بھارتی فنڈنگ کا بر وقت نہ روکا جانا۔ مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے لیے ہونے والی فنڈنگ کو نہ روک سکنا بھی پاکستان کی ایک ایسی غلطی تھی جس نے ملک توڑ دیا۔ شیخ مجیب کو بھارت سے سن 1951 سے 25,000 روپے ماہانہ وظیفہ ملتا تھا۔ اس وقت کے 25,000 آج کے 25 کروڑ سے کم نہیں ہے، یعنی آج کے دور کے حساب سے بھارت سن 1951 سے مجیب الرحمان کو سالانہ اربوں روپے کی فنڈنگ کر رہا تھا، اور پاکستانی ریاست وہ فنڈنگ رکوانے میں ناکام رہی۔ 71 تک پہنچ کر اس فنڈنگ کے نتیجے میں اتنی بڑی تحریک کھڑی ہو چکی تھی کہ اسے روکنا پاکستان آرمی کے بس سے بھی باہر ہو چکا تھا۔ بھارت کی جانب سے نہ صرف فنڈنگ بلکہ اسلحہ بھی مشرقی پاکستان کے لوگوں میں تقسیم کیا جاتا رہا، اور باقاعدہ کیمپس بنا کر انہیں ٹریننگ دی جاتی۔ یہ سارا کچھ کوئی ایک آدھ دن میں نہیں ہوا تھا، بلکہ سالوں سے ہوتا رہا تھا، اور پاکستان کی طرف سے کوئی سنجیدہ کوشش ہی نہیں کی گئی کہ اس فنڈنگ اور لاجسٹک سپورٹ کو مشرقی پاکستان پہنچنے سے روک کر بنگلہ دیش بننے کا عمل روکا جا سکے۔ الٹا اس طرف کے لوگ اس طرف کے لوگوں کی حرکتوں سے پوری طرح غافل تھے۔
नंबर 5, अदम मुसावात यानी अदम बराबरी। मगरबी और मशरकी पाकिस्तान एक थे, ये कभी ना टूटते अगर बराबरी का ताल्लुक कायम रहता। मोहब्बत का ताल्लुक कोई भी हो, रिश्ता कोई भी हो, वो कायम उसी सूरत में रहता है जब आप एक दूसरे को बराबरी की बुनियाद पर एहतराम देते हैं। हमें हर मर्तबा भारत की साजिश का सुना दिया जाता है, मगर कोई ये नहीं बताता कि हमारी सिविल मिलिट्री अशराफिया ने बंगाल से ताल्लुक रखने वाले 3 साबिका वजीर आजमों को बरतरफ किया और बंगाली अवाम को यह सोचने पर मजबूर किया कि हम तो बराबर के पाकिस्तानी ही नहीं हैं। उन्हें मसावी मौका फराहम ना करके हमने खुद उनके दिमागों में बीज बोया कि उनका इस्तेहसाल किया जा रहा है। महरूमी का यह जज्बा हर गुजरते साल के साथ पहले गुस्से में तब्दील हुआ और आहिस्ता आहिस्ता यह गुस्सा नफरत में बदलता गया और एक स्टेज वो भी आ गया जब यह नफरत दुश्मनी में तब्दील हो गई। गुस्से को नफरत और फिर नफरत से दुश्मनी बनने में सालों लगे, मगर उन जज्बात को मोहब्बत में बदलने के लिए हमारी जानिब से पूरी जिम्मेदारी अदा नहीं की गई और इस गफलत की जिम्मेदारी लियाकत अली खान की शहादत के बाद आने वाले तमाम हुक्मरानों पर आयद होती है। नंबर 4, आलमी बरादरी को इन्वॉल्व ना करना। मगरबी पाकिस्तान यानी हमारी जानिब से जो कुछ मशरकी पाकिस्तान यानी मौजूदा बांग्लादेश में हो रहा था, उसे ठीक करने की कोशिशें तो की गई, मगर उन कोशिशों में कोई भी बड़ी आलमी ताकत किरदार अदा नहीं कर रही थी। उस वक्त सऊदी अरब, मिस्र, इराक ऐसी बड़ी ताकतें थीं जिनकी मईशत तगड़ी थी। अगर उन ताकतों को दरमियान में इन्वॉल्व कर लिया जाता और बांग्लादेश के अंदर भारी इन्वेस्टमेंट्स करवाई जाती, वहां बड़े पैमाने पर तरक्याती काम करवाए जाते और लोगों को एहतजाज में शामिल होने की बजाय उन्हें रोजगार में मसरूफ रखा जाता, तो पाकिस्तान फिर भी टूटने से बच जाता। एक ऐसा बंदा जिसके पास करने को कुछ हो ना और खाने को भी ना हो, तो वो एहतजाज नहीं तो और क्या करेगा। जबकि एक ऐसा बंदा जिसका अपना रोजगार ठीक से चल रहा हो, वो कभी भी अपना काम और रोजगार छोड़कर सड़कों पर एहतजाज के लिए नहीं निकलता। बरवक्त अगर संजीदा कोशिशें करके बड़े इस्लामी ममालिक को बीच में इन्वॉल्व कर लिया जाता, तो पाकिस्तान ना टूटता। अगर मुस्लिम दुनिया के तमाम बड़े हुक्मरानों को दावत देकर ही शेख मुजीबुर रहमान को अपना फैसला तब्दील करने के लिए मजबूर किया जाता, तब भी शायद मुल्क बच जाता। नंबर 3, उधर तुम इधर हम का नारा। पाकिस्तान के इत्तेहाद के ताबूत में आखिरी कील भुट्टो का यह नारा था कि उधर तुम इधर हम, यानी मशरकी पाकिस्तान तुम्हारा और मगरबी पाकिस्तान हमारा। शेख मुजीबुर रहमान को मशरकी और मगरबी दोनों हिस्सों में जुल्फिकार अली भुट्टो के मुकाबले में एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली थी। भुट्टो को चाहिए था कि चुपचाप नताइज को तस्लीम करता और मुल्क के दोनों विंग्स का वजीर आजम शेख मुजीबुर रहमान को बनाया जाता, लेकिन इसकी बजाय भुट्टो ने नफरत की सियासत को प्रमोट किया और कहा कि अगर ये बंगाली एक बार आ गए तो फिर कभी नहीं जाएंगे। ये बयान नहीं था, बल्कि मशरकी और मगरबी पाकिस्तान दोनों हिस्सों के अवाम के साथ एक जुल्म था, क्योंकि वो भी पाकिस्तानी थे, हम भी पाकिस्तानी थे। उनको ये एहसास कि वो पाकिस्तानी नहीं है बल्कि बंगाली हैं, भुट्टो ने दिलाया। जब मुजीबुर रहमान के बंगाली होने की वजह से भुट्टो ने इलेक्शन का रिजल्ट मानने से इनकार कर दिया, तो मुजीबुर रहमान को बंगाल में यह कहने का मौका मिल गया कि मुझे सिर्फ बंगाली होने की वजह से महरूम किया गया है, और ये मुझे नहीं, दरअसल तुम सब बंगालियों को महरूम किया गया है। सो ये वजह भी दोनों ममालिक को अलग करने में बहुत अहम थी। नंबर 2, भारत के करतूतों पर हमारी चुप। भारत के करतूत अमेरिका और अक़वाम मुत्तहिदा के सामने रखे जाने थे, मगर वो बरवक्त ना रखे गए। पाकिस्तान टूटने के बाद हमने ये किया, लेकिन सांप निकल चुका था और हम लकीर पीटते रहे। होना तो ये चाहिए था कि जब भारत की पाकिस्तान तोड़ने के लिए की जाने वाली साजिशों के वाज़े सबूत हमारे पास मौजूद थे, तो हम उन्हें पूरी दुनिया के सामने रखकर शोर मचाते। हम दुनिया को बताते कि अगर भारत ने पाकिस्तान को इस तरह तोड़ा, तो फिर हम भी पूरी आज़ादी से भारत को तोड़ने के लिए काम करेंगे, फिर बाद में कोई हमें दहशतगर्द ना कहे। लेकिन ऐसी कोई कोशिश ना की गई।
ایسا لگتا ہے کہ پاکستان میں فیصلہ ساز قوتوں کی اکثریت کو اس بات کی پرواہ ہی نہیں تھی کہ مشرقی پاکستان ٹوٹ جائے گا۔ یوں لگتا ہے کہ جیسے ٹوٹتا ہے تو ٹوٹ جائے والی سوچ تھی اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ میں، کیونکہ بھارت نے مشرقی پاکستان توڑنے کے لیے ایک ہفتہ یا ایک مہینہ کام نہیں کیا تھا۔ بھارت سالوں سے یہ کام کرتا رہا اور ہم سالوں تک سوئے رہے۔ ہم نے نہ اسلامی دنیا کو اکٹھا کر کے بھارت پر پریشر ڈلوایا اور نہ ہی ملکوں کے لیڈرز کو اکٹھا کر کے بھارت کو مشرقی پاکستان کے تنازع سے الگ رکھنے کی کوشش کی۔ صرف تمام اسلامی ملک کے لیڈرز کو اکٹھا کر کے بھارت کو یہ پیغام دلوا دیا جاتا کہ اگر پاکستان ٹوٹا تو سلامت تم بھی نہیں بچو گے، ہم معاشی طور پر تمہارا بائیکاٹ کریں گے اور تمام مسلمان ممالک اکٹھے ہو کر تم پر چڑھ دوڑیں گے، تو یقین کریں بھارت کی اتنی جرت ہی نہیں تھی کہ پھر بھی پاکستان توڑنے کی کوششوں میں لگا رہتا، مگر ہم سے یہ کام بھی نہیں ہو سکا۔ نمبر 1، پاک فوج کا نیوٹرل کردار۔ شیخ مجیب الرحمان اور بھٹو کی آپس کی جنگ کی وجہ سے یہ ملک ٹوٹا، اس میں کوئی شک نہیں، مگر اس وقت کی فوجی قیادت اس طرح نیوٹرل رہی کہ انہوں نے بھٹو پر دباؤ ڈال کر اسے الیکشن کا نتیجہ قبول کرنے پر مجبور نہیں کیا۔ آج پاکستان میں ہر بندہ یہ کہتا ہے کہ فوج کو قومی بحرانوں میں نیوٹرل رہنا چاہیے۔ او بھائی، قومی بحرانوں میں جب سیاستدان ملک توڑنے پر تلے ہوں اور فوج نیوٹرل رہے، کچھ نہ کرے بلکہ ہاتھ پر ہاتھ رکھے بیٹھی تماشا دیکھتی رہے، تو ملک ٹوٹ ہی جاتے ہیں۔ 71 میں بھی یہی ہوا۔ اگر بھٹو پر دباؤ ڈال کر اس سے الیکشن کا نتیجہ قبول کروا لیا جاتا تو یہ کچھ نہ ہوا ہوتا، مگر ہماری عوام اس قدر جاہل تھی کہ بھٹو کے پاس آپشن تھا کہ اگر فوج دباؤ ڈالے گی تو عوام کو فوج پر چڑھا دے گا، اور یہ تو خانہ جنگی والی صورتحال ہوتی۔ اس لیے عوام اگر بھٹو کے ساتھ نہ ہوتے تو شاید فوج بھی اتنی غیر جانبدار اور نیوٹرل نہ ہوتی جتنی اس وقت ہو گئی تھی۔ عوام کو بھی سوچنا چاہیے کہ جب اندھا دھند کسی کی پیروی کی جائے تو اکثر انجام تباہی ہی ہوتا ہے۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔